अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रिपोर्टिंग तसद में आपको खुश आमदीद। नाज़रीन, मोनाल के मालिक लुकमान अली अफजल जो है उन पर शायद एक और बिजली गिरने वाली है, क्योंकि जो खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट है उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में एक रिपोर्ट जमा कराई है, जिसमें उनका लुकमान अली अफजल जो है उनका जो दूसरा प्रोजेक्ट है डायनो वैली, जो कि खैबर पख्तूनख्वा की हदूद में वाक़ है, उसके हवाले से कुछ डैमेजिंग किस्म के इंकशाफात किए गए हैं, जो डैमेजिंग है लुकमान अली अफजल जो कि मोनाल के मालिक हैं उनके लिए। आपको इसकी तफसीलात बताएंगे, लेकिन अभी तक अगर आपने चैनल रिपोर्टिंग तो सब्सक्राइब नहीं की तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिए। करें ये जो मोनाल का मामला था, इस पर जो चीफ जस्टिस है जस्टिस काजी फाइज ईसा, उनके खिलाफ जो है वो बड़ी सोशल मीडिया पर जो है वो कैंपेन चली। सुप्रीम कोर्ट के बाद जो बीट रिपोर्टर है उन्होंने भी जो है उनको आड़े हाथों लिया, और जो इस्लामाबाद वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट बोर्ड था, उनकी जो चेयरपर्सन है रीना सईद, उनके हवाले से जी बातें की जा रही थी कि ये क्या वजह है कि खातून एक आई हैं और चीफ जस्टिस ने जो है उनको अनफेयर जो है वो रिलीफ देना शुरू कर दिया। शायद ये बहुत से लोगों को इस बात का नहीं पता कि ये कोई सौ मोटो नोटिस नहीं था, इसमें एक केस था जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने डिसाइड किया था। जो उस वक्त चीफ जस्टिस थे जस्टिस सतर बिन अला, उन्होंने मोनाल और जो है लामोंताना, उनको वहां से कहा था कि इनको खाली किया जाए, ये होटल यहाँ से खत्म किए जाए और यहाँ पर जो है वो टूरिस्ट इंफॉर्मेशन सेंटर कायम किए जाए, क्योंकि उनका ये कहना था कि ये जो इस्लामाबाद का जो मास्टर प्लान है और जो नेशनल पार्क है, मार्गिला हिल्स नेशनल पार्क जो है, ये प्रोटेक्टेड एरिया है और यहाँ पर इस किस्म की तामीरात नहीं हो सकती हैं, और इसी वजह से उन्होंने कहा था कि ये खाली की जाए। वो ये जब ऑर्डर जो है वो सुप्रीम कोर्ट में जो लुकमान साहब हैं इन्होंने चैलेंज कर दिया था फौरन ही, क्योंकि उस वक्त वहाँ पर उनके बहुत क्लोज जो दोस्त थे जस्टिस एजाजुल एहसन, वो थे, उनके साथ दीगर जजेस भी थे। तो उन्होंने इस एप्लीकेशन जो पिटीशन आई थी, अपील आई थी जस्टिस सदर बिरला जो उनके फैसले के खिलाफ, उस पर नंबर अभी नहीं अभी लगा और उस पर स्टे जारी कर दिया था। बहुत जल्दी वो मेरे ख्याल में इंतजार में बैठे होंगे कि लुकमान साहब जो है वो लेके आए पिटीशन, तो हम उस पर स्टे जारी करें। तो वो स्टे हो गया था। उस स्टे के भी जो है पीछे वो वजूहत बहुत सी थी। ये भी कहा जाता है कि जो जजेस साहबान है उनके जो घरों में पार्टीज वगैरह होती थी, कोई किसी की बर्थडे की पार्टी है, किसी की कोई मंगनी की रस्म है, तो वो वहाँ पे कैटरिंग का जो है और जो डेकोरेशन का जो जिम्मेदारी थी वो लुकमान साहब जो है वो लेते थे, और कोई नॉमिनल से चार्जेस जो है वो लेते थे उनसे, मेन्यू वगैरह में हेल्प भी करते थे कि जी इनपुट देते थे जजेस साहबान जो है उनकी बेगमात को कि जी ये कर लें, ये पकवा लें, ये बीच में मसाला ये तेज रख लें, ये हल्का रख लें, इससे टेस्ट का, क्योंकि टेस्ट के हवाले से तो उनका कोई सानी नहीं है। लुकमान और ये अफसर जो है उन्होंने जो मोनाल एक ब्रांड बनाया, एक उस वक्त तो कुछ भी नहीं था, उसको जीरो से स्टार्ट किया, फिर बाद में वो सीडीए का नाम था, लेकिन उन्होंने अपने दीगर जो रेस्टोरेंट्स हैं मुख्तलिफ शहरों में वो भी मोनाल के नाम से बनाए, अच्छे चल रहे हैं। अभी भी जो मोनाल जो है इस्लामाबाद से खत्म हुआ है, लेकिन जो जो मार्गला हिल्स की जो पहाड़ियों से खत्म हुआ है, लेकिन इस्लामाबाद की एक बड़ी जो कसीरुल मंजिला इमारत है, इमारात उसका नाम है, उसके छत पर जो है ये मोनाल बनाया जा रहा है। तो उस केस की जब हेयरिंग हो रही थी तो उसमें ये चीज़ भी सामने आई कि जो इस्लामाबाद की हदूद से बाहर भी कुछ इलाके हैं जो पीर सुहावा के साथ एडजेसेंट है। उसमें इस्लामाबाद से अगर आप जाएं तो 15-20 मिनट बाद वो खैबर पख्तूनख्वा की जो है वो सरहद शुरू हो जाती है। वहाँ पर हरीपुर का जो बिल्कुल बॉर्डर लाइन है वो, और इस्लामाबाद की जो पीर सुहावा है उसके साथ ये टच होता है। तो वहाँ पर डाइनो वैली के नाम से एक बहुत बड़ा जो एक रेस्टोरेंट भी है, एक थीम पार्क भी है, वहाँ पर प्ले एरिया जो है वो बनाया गया है। वो भी लुकमान साहब और उनके एक पार्टनर जो है उन्होंने बनाया था। उस पर भी जो है वो चीफ जस्टिस जो है उन्होंने रिपोर्ट मांगी थी, और उसमें एक और वहाँ पर पाइन सिटी के नाम से भी एक हाउसिंग सोसाइटी है, और बड़ी पुरतइश किस्म की लग्जरी किस्म की हाउसिंग सोसाइटी है पहाड़ों के ऊपर, मार्गला हिल्स के ऊपर जो है वो, अगर आपने घर बनाया हो इस्लामाबाद से 15 मिनट की जो है वो सुपर मार्केट से 15 मिनट की ड्राइव पे अगर आपको इतना बेहतरीन घर, और वो मैं देख रहा था वेबसाइट पर उसके जो प्राइस है वो कुछ 60 लाख कनाल है, 65 लाख रुपए कनाल है।
اتنے پہ آپ کو وہ مل جاتا ہے. اوپر آپ اپنا جو ہے انہوں نے گھر بنائے ہوئے ہیں, فلیٹس بھی بنائے ہوئے ہیں, وہاں پر دکانیں بنانے کا بھی ایک منصوبہ جو ہے وہ بنایا گیا تھا. اس پر جو اگست میں سماعت ہوئی تھی 16 اگست کو, 15 اگست کو, تو اس میں چیف جسٹس جو انہوں نے پوچھا تھا اس کے مالک سے کہ آپ نے یہ کیا سوسائٹی بنائی ہے. اس نے کہا نہیں جی میری تو سوسائٹی نہیں ہے, میں تو ویسے ہی کوئی لینڈ جو ہے وہ فارسٹ لینڈ پروٹیکٹ کروں. لیکن جب میں نے ان کی ویب سائٹ دیکھی تو اس میں جو انہوں نے بتایا تھا کہ وہاں پہ کوئی 1068 ولاز جو ہے وہاں پر تعمیر کیے جا رہے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں پر جو کمرشل ایریا ہے اس میں بڑی بڑی جو ہے وہ مال جو ہے وہ بنائی جا رہی ہیں, اور کوئی 13 جو ہے وہ آئیکونک کمرشل جو آؤٹ فٹس ہیں وہ وہاں پر انہوں نے جگہ لے لی. تو وہ پورا وہاں پر جو ہے وہ کاروباری سرگرمیاں جو ہے وہ وہاں پر ہونی تھی, لیکن ان کے لیے بھی جو ہے وہ خطرہ پڑ گیا ہے کہ اب یہ جو رپورٹ آئی ہے اس میں یہ لکھا ہے, اس میں ایک بڑی تفصیل دی گئی ہے. ڈائنو ویلی کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ ڈائنو ویلی جو ہے یہ کیسے بنی ہے, اور اس میں یہ بھی ہے کہ یہ 1961 میں یہاں پر راجگان جو تھا, کوئی راجگان تھے ان کے نام پہ یہ تھی, اور پھر یہ نیشنلائز ہو گئی. پھر راجگان نے اس کو 1964 میں ری پرچیز کر لیا. مقامی لوگوں کے پاس یہ رہی تھی. 2016 میں جو ہے یہ پرائیویٹ کسی بندے نے لی, اور ان سے جو ہے وہ لقمان علی افضل جو ہے انہوں نے 2017 میں روبینہ بی بی صاحبہ تھی, ان سے وہ لے لی, اور ایک کیوب نامی کمپنی ہے یہ اس کی ڈائنو ویلی اس کو چلا رہی ہے. ڈائنو ویلی اگر جائیں بڑی اچھی جگہ ہے, لیکن آپ ادھر گاڑی کھڑی کرتے ہیں اس کی الگ فیس ہے. آپ اوپر جاتے ہیں تھوڑا سا تو وہاں سے الگ ٹکٹ لینا پڑتا ہے. پھر ایک سائڈ میں مڑے ہیں تو ادھر کا الگ ٹکٹ ہے, دوسری سائڈ میں مڑے تو اس کا الگ ٹکٹ ہے. تو آپ جائیں گے تو آپ شام کو جیب خالی ہوگی اگر آپ واپس آئیں گے تو اس میں انہوں نے یہ لکھا ہے کہ ایز پر ریونیو ریکارڈ دا لینڈ ان کوسچن از شاملات پرائیویٹ اونڈ محدودہ ڈھاکہ چراگاہ. یہ چراگاہ کی شاملات ہوتی ہیں, ایک کمیونٹی لینڈ ہوتی ہے. اور اس میں آگے ایک مزید ایک چیز لکھی ہے کہ ایز پر فارسٹ ریکارڈ دا ایریا ان کوسچن از پروٹیکٹڈ ویسٹ لینڈ. گزارا فارسٹ اس کو کہا جاتا ہے, اور اس میں لکھا ہے ڈیفینیشن آف گزارا فارسٹ از پرووائڈڈ ان سیکشن 223 آف دی پروٹیکٹڈ ویسٹ لینڈ. جو ان کا آرڈیننس ہے اس میں دی گئی ہے, میں نے یہ پڑھا بھی ہے تھوڑا سا. تو اس میں یہ گزارا فارسٹ ہے, اس کا یہ ہے کہ یہ جو کنزرویٹر ہوتا ہے جو فارسٹ کا, وہ اس کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ یہاں پر دیکھے کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا, اور اگر یہاں پر کوئی غلطی ہوتی ہے اس کی ذمہ داری بھی جو ہے, اگر کوئی انلیگل کنسٹرکشن ہوتی ہے تو کنزرویٹر جو ہے اس کی ذمہ داری ہوتی ہے. اور اس میں جو ہے وہ آپ اس پر جو ہے وہ سزا بھی جو ہے دے سکتے ہیں. لیکن اس میں بڑی دلچسپ بات یہ ہوئی کہ جب یہ پائن سٹی اور یہ ان کی مونال کی جو پروجیکٹ ہے ڈائنو ویلی, اس کی وہاں پر کنسٹرکشن ہو رہی تھی, تو اس وقت جو وہاں پر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی انہوں نے دفعہ 144 لگا کے اس کو کنسٹرکشن کو روکنے کی کوشش کی. لیکن جو لقمان علی افضل صاحب ہیں, ان کے جوڈیشری میں نے آپ کو بتایا کہ بہت اچھے جو ہیں وہ تعلقات ہیں ان کے, جیسا کہ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب جو ہیں انہوں نے ان کو جس طرح سے اسٹے دیا. تو اس میں بھی لگتا ہے کوئی بڑے ہائی لیول سے اپروچ کی گئی, اور پشاور ہائی کورٹ نے جو ہے وہ جو دفعہ 144 کا حکم تھا اس کو کالعدم قرار دے دیا, اور کہا کہ جی آپ یہاں پر کچھ بھی بنا لیں. یہ ایک کلاسک ایگزامپل ہے جوڈیشری کی, جو آپ سمجھیں کہ معاملات کی جو ان کو سمجھ بوجھ ہوتی ہے اس کے حوالے سے, کہ وہ کس قسم کے فیصلے کرتے ہیں. کہ ایک پروٹیکٹڈ ایریا میں ایک بندہ کنسٹرکشن کر رہا ہے, ایک حکومت صوبائی حکومت جو ہے اس پر ایک دفعہ 144 لگاتی ہے, لیکن عدالتیں جو ہیں وہ اپنے ذاتی پسند ناپسند تعلقات کی بنا پر وہ اس حکم کو جو ہے وہ اڑا کر رکھ دیتے ہیں. اور وہاں پر اب اتنی وہاں پر کنسٹرکشن ہو چکی ہے, وہاں پر اتنے زیادہ لوگوں کے سٹیکس جو ہیں وہ وابستہ ہو چکے ہیں, لوگوں نے وہ جو پائن سٹی ہے وہاں پر گھر بنا لیے ہیں, تھرڈ پارٹی انٹرسٹ جو ہے وہاں پر قائم ہو گیا ہے. پھر یہ مونال کی جو ڈائنو سٹی ہے وہاں پر بہت سے لوگوں کا روزگار جو ہے وہ جڑ چکا ہے. اگر اس کو شروع میں ہی جو ہے وہ ختم کر دیا جاتا تو یہ چیزیں نہ ہوتی. اب اگر اس کو ریورس کیا جائے گا تو پھر ایک نیا طوفان کھڑا ہو جائے گا. اور جسٹس قاضی فائزہ جو ہے وہ 25 اکتوبر کو جو ہے وہ ریٹائر ہو رہے ہیں. کوئی نیا جو ہے وہ اگر چیف جسٹس آئے گا تو وہ کوئی اس قسم کا ہو سکتا ہے وہ سٹینڈ نہ لے سکے جو کہ انہوں نے لیا ہے. اور مارگلا ہلز جو ہے وہ نیشنل پارک وہ اسی طرح تباہ ہوتا رہے گا. آپ کو ہم اپڈیٹ کرتے رہیں گے. اب تک کے لیے تو حمایت رہنے کا شکریہ. اللہ حافظ.